गुनहगार को देता भी नहीं। हिकमत अल्लाह ताला नेक लोगों ही को अता फरमाता है। खल्क़ खुदा के अंदर वाज़ो नसीहत करते, उन्हें हिकमत भरी बातें बताते, और ये नहीं मालूम हो सका कि ये बनी इसराइल के कौन से कबीले से ताल्लुक़ रखते थे। और हज़रत लुक़मान ने 1000 अंबियाए किराम से इस्तिफ़ादा किया, 1000 अंबियाए किराम से उन्होंने बातें सीखी। अब आप अंदाज़ा लगाएं, एक अल्लाह के नबी की बारगाह में कोई बैठ जाए तो कितना बड़ा हकीम होता है। इन्होंने 1000 नबियों से हिकमत की बातें सीखी। ख़ुद आप फरमाते हैं हज़रत लुक़मान हकीम, मैंने 4000 पैगम्बरों की खिदमत की और उनसे 8 बातें मैंने सीखी। अब इन 8 बातों को बंदा समझ ले तो 1000 अंबियाए किराम की तालीमात का निचोड़ उसे हासिल हो जाएगा। हज़रत लुक़मान कहते हैं 1000 पैगम्बरों से मैंने जो 8 बातें सीखी, उनमें से पहली बात यह है, नमाज में रहो तो दिल का ध्यान रखो। बंदा अगर नमाज में अपने दिल को संभाल ले तो फिर उसकी नमाज का क्या कहना, क्योंकि सारा बिगाड़ इधर से पैदा होता है। नमाज में जो कुछ भी आता है शैतान यहीं से सब शुरुआत करता है। हज़रत लुक़मान ने कहा कि नमाज में दिल को संभाल करके रखो। अगर बंदा इस एक पर भी अमल कर ले तो वो तो वली बन ही जाएगा। जिस बंदे का नमाज के अंदर दिल संभल गया वो तो अल्लाह का वली बन ही गया। और इन्होंने जो ये 8 बातें बयान की हैं, इन 8 बातों पर अलग अलग तकरीर हो सकती है, लेकिन मुझे यहाँ पर हज़रत लुक़मान के हवाले से सिर्फ कुछ बातें बतानी है ताकि इस आयत करीमा की तफसीर की तरफ हम जाएँ। तो फरमाया उन 8 बातों में से पहली बात मैंने ये सीखी, नमाज में रहो तो दिल की हिफाजत करो, और ताम में हलक की हिफाजत करो। यानी खाना जब तुम्हारे सामने आ जाए तो फिर ऐसा नहीं कि बस खाए चले जाओ। खाना मिला है तो अगर बंदा खाने में एहतियात कर ले तो फिर वो बीमारियां उसको नहीं लगेंगी। बंदा जब बीमार होने लग जाता है तो कुछ न दीन का काम कर पाता है न दुनिया का काम कर पाता है। तो फरमाया कि ताम में अपने हलक का ध्यान रखो। और तीसरी बात, किसी पराए आदमी के घर में जाओ ना तो अपनी आँखों को बचा करके रखो, इसलिए कि पराए आदमी के घर में अगर तुमने आँख इधर उधर उठाई तो फिर तुम्हारी इज़्ज़त सलामत नहीं रहेगी। चौथी बात मैंने ये सीखी कि लोगों के बीच में रहो तो ज़बान संभाल करके रखो। आम तौर पर बड़े बड़े इज़्ज़त वाले लोग इसीलिए ज़लील हो गए कि उनकी ज़बान काबू में नहीं थी। ज़बान अगर काबू में आ गई तो समझ जाओ कि इंसान की अपनी इज़्ज़त बच गई। इसीलिए सुबह होती है तो सारे आज़ा कहते हैं ज़बान तू ठीक रहना, नहीं तो हमारी खैरियत नहीं है। तो फरमाया लोगों में रहो तो ज़बान संभाल करके रखो। ये 4 बातें बताई। फिर उसके बाद में फरमाया 2 चीज़ों को हमेशा याद रखो, एक अल्लाह को हमेशा याद रखो, एक मौत को हमेशा याद रखो। ये 2 बातें और मैंने अंबिया किराम से सीखी हैं। जो बंदा हमेशा खुदा को याद रखे तो वो तो विलायत के मनसब पे फाइज होगा ही, और जो मौत को हमेशा याद रखे तो कैसे गुनाह करेगा। बंदा अल्लाह को याद रखेगा, मौत को याद रखेगा तो नेकी छोड़ेगा नहीं, गुनाह करेगा नहीं। और फिर आखिर में 2 बातें और आपने फरमाई, 6 बातें हो गई। 2 आखिर की बातें आपने फरमाई, 2 चीज़ों को भूल जाओ, 2 चीज़ों को भूल जाओ। किसी पर एहसान करो तो फिर उसको भूल जाओ। ऐसा नहीं कि एहसान करने के बाद में उसको ऐसे बांध करके रखो कि बार बार उसको याद दिलाते रहो। वो हमारे यहाँ कहावत है ना कि नेकी कर दरिया में डाल, यानी नेकी करके भूल जाओ बस। और फिर दूसरी और वो 8वीं आखिर की बात, जो तुम्हें तकलीफ़ पहुँचाए उसको भी भूल जाओ। ऐसा नहीं कि किसी ने एक जुमला कह दिया तो उसको ऐसे गांठ बांध करके रखो कि बस ऐसा लगे कि जैसे ये कोई बहुत बड़ी बीमारी की गांठ तुमको मिल गई है। यानी बंदा तकलीफ़ उठाए उसको भूल जाए ना तो फिर उसका सिला बड़ा अच्छा मिला करता है। तो हज़रत लुक़मान, ये किसी ने हज़रत लुक़मान से कहा था आप बहुत काले हैं। आपने फरमाया तुमने नक्श पर नहीं नक्काश पर एतराज़ कर रहे हो। यानी मैं काला हूँ, मुझे काला किसने, मुझे खुदा ने काला बनाया है ना, तो तुम कौन होते हो काला व गोरा करने वाले हो। तो हज़रत लुक़मान नबी तो नहीं थे लेकिन हिकमत के अंदर बेमिसाल थे और इनकी हिकमत बड़ी शानदार थी। अल्लाह तबारक व तआला ने इन्हें हिकमत की दौलत से माला माल फरमाया था और अल्लाह ताला से बड़ी मोहब्बत करते थे और इसी मोहब्बत का सिला अल्लाह ने उन्हें अता फरमाया था। हिकमत क्या होती है? हिकमत यही है कि बंदा जब नेकी करे और अल्लाह से डरने लग जाए तो अल्लाह ताला उसके दिल में हिकमत जारी कर देता। मेरे आका अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि रासुल हिकमत मखाफतुल्लाह, हिकमत की जड़ अल्लाह का खौफ है। बंदा अल्लाह से डरे, अल्लाह उसे हकीम बना देता है और ये एक अल्लाह का अतिया है जो अल्लाह अपने नेक बंदों को देता है।
اب اس کی تعریف میں علماء کرام نے بہت کلام کیا، حکمت کس کو کہتے ہیں؟ بس یہ سمجھ جائیں کہ حکمت ایک خزانہ ہے جو اللہ اپنے نیک بندوں کو عطا فرماتا ہے۔ اور میرے آقا نے کتنی پیاری بات فرمائی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم، ارشاد فرماتے ہیں جو بندہ 40 دن تک اللہ تعالیٰ کے ساتھ اخلاص اختیار کرتا ہے، اللہ تعالیٰ اس کے دل میں حکمت کے چشمے اگا دیتا ہے جس کا ظہور اس کی زبان سے ہوا کرتا ہے۔ یعنی اس کے دل میں حکمت ایسی پھوٹ پڑتی ہے کہ بولتا ہے نا تو وہ دل سے جو حکمت ہے وہ زبان سے جاری ہوتی ہوئی نظر آتی ہے۔ 40 دن بندہ اخلاص اختیار کر لے، ہم تو یہاں 40 سیکنڈ بھی اخلاص نہیں اختیار کر پاتے۔ بندہ مخلص بن جائے اللہ اسے حکیم بنا دیتا ہے۔ تو اس سے معلوم ہوا کہ حکمت اللہ تعالیٰ کی عطا ہے، یہ اللہ کا کرم ہے، اللہ جس کو چاہے اس کو عطا فرما دے۔ حکمہ فرماتے ہیں کھانا پینا جسم کی غذا ہے اور عقل کی غذا ہے علم اور حکمت، یہ عقل کی غذا ہے۔ انسان کو دنیا میں بہترین عطیات سے جو عطیہ نصیب ہوا وہ یہی حکمت ہے۔ مال ملا یہ کمال نہیں، حسن و جمال ملا یہ کمال نہیں، کمال اللہ تعالیٰ یہ کہ حکمت اس کو عطا فرما دے۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ قلوب کو راحت پہنچاؤ اور اس کو عجائب حکمت سے حاصل کرو، اس لیے کہ جیسے جسم تھک جاتے ہیں ایسے ہی دل بھی تھک جاتے ہیں۔ تو بندہ جب حکیم بنتا ہے نا تو اس کا دل پھر زندہ ہو جاتا ہے۔ اور میرے آقا علیہ السلام نے ارشاد فرمایا جو ترک دنیا کرتا ہے اللہ تعالیٰ اس کے دل میں حکمت اگا دیتا ہے۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام سے پوچھا گیا تھا اناج کہاں پہ پیدا ہوتا ہے؟ فرمایا زمین میں۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے خود نے لوگوں سے پوچھا تھا یہ اناج کہاں پہ پیدا ہوتا ہے؟ تو لوگوں نے کہا کہ زمین میں پیدا ہوتا ہے۔ تو آپ نے فرمایا حکمت یہ دل میں پیدا ہوتی ہے جیسے اناج زمین میں پیدا ہوتا ہے۔ تو یہ خزانہ اللہ تعالیٰ دل میں پیدا کرتا ہے۔ اب حضرت لقمان کا ذکر آیا تو میں یہاں پہ آپ کی کچھ باتیں بھی بتا دوں کہ ان کی حکمت کتنی شاندار تھی۔ ان باتوں کو، ان واقعات کو سن کے آپ کو پتہ چلے گا کہ اللہ نے ان کو کتنا بڑا حکیم بنایا تھا۔ حضرت لقمان ایک دن دوپہر کے وقت آرام کر رہے تھے تو غیب سے ندا آئی اے لقمان اگر اللہ تعالیٰ تجھے اپنا نائب بنا دے تو تم لوگوں کے درمیان حق کے ساتھ فیصلہ کرو گے؟ حضرت لقمان نے کہا کہ اگر مجھے اللہ تعالیٰ سے اختیار کے اظہار کی اجازت ہو، یعنی میری مرضی پر اگر معاملہ ہو تو میں تو عافیت کو قبول کروں گا، اس لیے کہ حق کے ساتھ فیصلہ کرنا بہت بڑا امتحان ہے۔ اور اگر اللہ تعالیٰ میرے اوپر لازم کر دے تو پھر اللہ تعالیٰ کی طرف سے جو حکم آتا بندہ تو قبول کرے گا ہی۔ پھر فرشتوں نے حضرت لقمان سے پوچھا ہے لقمان ایسا کیوں کہہ رہے ہو؟ یہ فرشتے آپ کو دکھائی نہیں دے رہے، صرف آواز آپ سن رہے ہیں۔ حضرت لقمان نے کہا وہ اس لیے کہ فیصلہ کرنا بہت سخت کام ہے، اس لیے کہ ہر طرف تاریکی چھائی ہوئی ہے، اگر صحیح فیصلہ کرتا ہے تو تاریکیوں کے بادل چھٹ جاتے ہیں، نجات پا جاتا ہے، وہ غلط فیصلہ کرتا ہے تو حق سے ہٹ جاتا ہے۔ اور فرمایا جو آخرت پر دنیا کو ترجیح دیتا ہے اسے دنیا اپنی لپیٹ میں لے لیتی ہے اور آخرت کا بلند مرتبہ اس کو نصیب نہیں ہوتا ہے۔ فرشتوں نے جب سنا کہ یہ بندہ بڑی حکمت کی باتیں کر رہا ہے اور بڑا فصیح و بلیغ کلام کر رہا، بہت تعجب ہوا۔ تو اس کے بعد حضرت لقمان سوئے اور جب بیدار ہوئے تو اللہ نے ان کو حکمت کا خزانہ عطا فرما دیا۔ تو اللہ تعالیٰ کا کرم ہے، وہ چاہے تو ایک کالے غلام کو بھی اتنا بڑا خزانہ عطا فرما دے، اس کی عطا کے اوپر کوئی روک نہیں ہے۔ اور اللہ تعالیٰ نے حضرت لقمان کو اپنا پسندیدہ بندہ بنا کر کے انہیں حکمت سے مالا مال کیا، اور ان کی حکمت کا عالم یہ تھا کہ حضرت لقمان کی حکمت کے بارے میں آتا ہے کہ سب سے پہلے طب میں ان پر جو حکمت ظاہر، ڈاکٹری میں جو حکمت ظاہر ہوئی وہ یہ ہوئی، یہ غلام تھے، ان کا آقا استنجا کرنے کے لیے گیا تو کافی دیر لگا دی۔ حضرت لقمان نے آواز دی اور فرمایا کہ استنجا خانے میں زیادہ دیر بیٹھنے سے جگر کو نقصان ہوتا ہے، لیور کو نقصان ہوتا ہے اور اس سے ناسور پیدا ہوتا ہے اور اس سے گرمی سر میں چڑھ جاتی ہے، تو لہذا استنجا خانے میں زیادہ دیر مت بیٹھا کرو، جلدی فارغ ہو جایا کرو۔ حضرت لقمان کی یہ بات اس کے آقا کو بڑی پسند آئی، اس نے ایک نسخے پر اس کو لکھ کر کے استنجا خانے کے دروازے پہ لٹکا دیا اور فرمایا کہ لقمان خیر کثیر کے مالک تھے اور ان کی باتوں سے لوگ بڑا فائدہ اٹھایا کرتے تھے۔ اور سب سے پہلے جو عقلی انہوں نے 1000 برس کی زندگی پائی تھی، یہاں تک کہ حضرت داؤد علیہ السلام